बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आमशारी आरिफ हमीद भट्टी, लाहौर और मुख्तलिफ खबरों के साथ। नाज़रीन, खौफनाक बात है कि मौजूदा हुकूमत जो फार्म 47 की चोरी के मैंडेट से आई है, उसने 2.25 साल इमरान खां को माइनस करते करते इतना प्लस कर दिया कि इमरान खां एक ऐसी सियासी हकीकत बन गई है जिसे उसके सियासी मुखालफिन भी मानते हैं। इमरान खां को जेल में डालकर पीटीआई को गिरफ्तारियां कर कर इन्होंने इस मौजूदा हुक्मरान शहबाज शरीफ एंड कंपनी, जरदारी एंड कंपनी और उनके हमायत याफ्तों ने मुल्क को दोबारा दहशत गर्दी की तरफ लपेट दिया है। नाज़रीन, सिर्फ कुछ ही देर में बलोचिस्तान हमारी सरजमीन, हमारे भाई बलोच, पठान हमारे भाई, सिंध के लोग हमारे भाई, पाकिस्तान एक है, एक हाथ है। लेकिन 8 दहशत गर्दी के वाकयात हो चुके, जिसमें ARY न्यूज के मुताबिक 70 से ज्यादा लोगों की शहादतें हो गई। उनकी हिफाजत करते करते हमारी सिक्योरिटी फौज के जवान भी शहीद हो गए। इमरान खां को जेल में रखने की ख्वाहिश और ला कानूनियत और अख्तियारात से तजावज़ पर हुकूमत के खिलाफ PDM2 यानी कि मौजूदा हुकूमत के खिलाफ पाकिस्तान भर में आज ताजरों और PTI और दीगर सियासी जमातों की अपील पर शटर डाउन हड़ताल हुई। कराची से खैबर तक बड़े बड़े बाजार, पेट्रोल पंप और दीगर दुकानें बंद हो गई। हू का आलम आ गया। हुकूमत के महंगाई बम के खिलाफ ताजर सरापाए एहतजाज बन गए। उन्होंने कहा, इस हुकूमत के होते हुए इस मुल्क का चलना, या हुकूमत चलेगी या मुल्क चलेगा। आज की हड़ताल कहते हैं कि पाकिस्तान की तारीख की कामयाब तरीन हड़ताल है। हमारे एक दोस्त इमरान यकूब ने आज इस वजह से गाड़ी भी नहीं चलाई कि उन्हें पेट्रोल पंप खुला नहीं मिला। उन्होंने अपने करीबी अजीज के घर मिलने जाना था, पेट्रोल कम था, वो पेट्रोल डलवाने गए। उन्होंने कहा जी हड़ताल है। उसने कहा क्या? उन्होंने कहा हुकूमत का बेड़ा गर्क हो जाए, तबाह हो जाए, बर्बाद हो जाए, महंगाई करती है, असी पेट्रोल तानू पाइए, बच्चे पालिए। दूसरी तरफ नाज़रीन, बिजली की बढ़ती हुई कीमतों ने गरीब आदमी के घर में एक बल्ब और एक पंखे का ख्वाब भी चकनाचूर कर दिया। इन सब हालात की तरफ आप देखें तो सुना है दुनिया टीवी के मुताबिक पाकिस्तान के 3 दफा वजीर आजम रहने वाले और अपने शरफ की गोद में, ज़ियाउल हक की गोद में पलने वाले मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब, सुना है सितंबर के दूसरे हफ्ते किराए कम हो गए हैं, छुट्टियां खत्म हो गई हैं, दोबारा अपने वतन अजीज लंदन तशरीफ लेकर जा रहे हैं। लंदन तशरीफ लेकर जा रहे हैं। उम्मीद है कि वो अपना विजन, जो मियां नवाज शरीफ साहब का विजन है 1981 से, जिसकी तबाही पाकिस्तान के 24 करोड़ अवाम कर रही है, वो साथ लेके जाएंगे। अगर उनका विजन अल्लाह ना करे उनकी बेटी ने थोड़ा सा ले लिया, मोहतरमा मरियम नवाज साहबा, नहायत इमरान यकूब के साथ अच्छे मरासम है, हमारा भाई है, जिगर जान है, वो उनका बड़ा एहतराम करते हैं, हम भी उनका एहतराम करते हैं। आखिर हमारी वजीर आला है। विजन इसको ना दे जाइए, अल्लाह रसूल दा वास्ता, जे साढ़े घर दियां लाइटां बंद हो जाएंगियां, असी भुखे मर जावांगे, असी सफर नहीं कर सकांगे, पेट्रोल नहीं रहेगा, बिजली नहीं रहेगी, गैस नहीं रहेगा, कार नहीं रहेगा, इत्थे तो कोई और आ जाएगा। सुना है मियाँ साहब जितनी देर पाकिस्तान में रहे, ज़्यादातर जब डील करके कमर जवेद बाजवा से डील करके आए, तो हर हफ्ते मरी जाते थे, 3 दिन सड़कें बंद रहती थी। हाँ, उनके बोर्डों पे जिन लोगों ने 14 अगस्त को जूते फेंके, वो गलत फेंके, नहीं फेंकने चाहिए था। IG को चाहिए था SHO को सस्पेंड करने की बजाय इतना ब्रिलियंट IG, फिर मेरे इमरान का करीबी दोस्त डॉक्टर उस्मान अनवर को, एक ही हाल है बलूचिस्तान में अमन कायम करने के लिए डॉक्टर उस्मान अनवर को बलूचिस्तान का IG लगा दिया जाए। जिस तरह उन्होंने 2 साल PTI का कचूमर निकाला है,
صحافیوں کا کچومر نکالا ہے، انصاف کا جنازہ نکالا ہے، پولیس ریفارمز کا جنازہ نکالا ہے، یقیناً وہ ادھر دہشت گردوں کو بھی جنازہ نکالیں گے۔ ہمیں یقین ہے کہ شہباز شریف بلوچستان عوام کے تحفظ کے لیے ڈاکٹر عثمان انور کو عمران صاحب کی ریکمنڈیشن پر بلوچستان کا آئی جی تعینات کریں گے۔ ہمیں اپنے ملک کا امن ہے۔ ناظرین، یہ تو عذرائے بات ہو رہی تھی کہ کیونکہ جس بندے نے پاکستان کی مقبول ترین جماعت کو پنجاب میں دیوار سے لگا دیا اور پھر ہر دفعہ ریلی نکل آئے، وہ آئی جی میں کوئی نہ کوئی کرنٹ تو ہے نا۔ ویسے ہی اس کو مذاق میں کہتے ہیں تیرے تن من میں بجلی بھری ہے، تو مجھے یقین ہے کہ ڈاکٹر عثمان انور بلوچستان کا امن قائم کرنے کے لیے فوری طور پر آئی جی کے عہدے پر چارج سنبھال لیں گے اگر حکومت نے مرا۔ خیر، ہم دوسری طرف آ جاتے ہیں۔ ناظرین، بڑی بدقسمتی ہے بلوچستان کی سرزمین کو حکومت کی غفلت، نااہلی، نالائکی اور صرف عمران خان کو مائنس کرتے کرتے خود حکومت مسلم لیگ نون مائنس ہو گئی۔ عوام میں غیر مقبول نہیں، نفرت کا شکار ہو گئی۔ ناپسندگی کہہ دیں، چلے نفرت کہنا تو نامناسب لفظ ہے، ناپسندگی کا شکار ہو گئی۔ تمام تر توجہ پی ٹی آئی کو ختم کرنے اور اختلاف رائے رکھنے والے صحافیوں کو ختم کرنے پر ہے، لیکن بلوچستان میں 8 مختلف دہشت گردی کی وارداتیں ہوئی۔ بسوں سے اتار کر معصوم مزدوروں کو، انسانوں کو شہید کر دیا گیا۔ ہمارے سیکورٹی فورس نے جوابی حملہ کیا، اس میں کچھ دہشت گرد بھی جہنم رسید ہوئے۔ لیکن ناظرین، کیا وجہ ہے کہ بلوچستان میں کوئی تو ذمہ داری قبول کرے؟ یہ ہر کام میں کہتے ہیں بھارت ملوث ہے، اور ہوتا بھی ہے۔ اگر بھارت کی ایجنسیاں یہاں کر سکتی ہیں تو ہماری حکومت یا ایجنسیاں اس کو قبول کریں گی؟ یہ کیوں دہشت گرد کامیاب ہو جاتے ہیں دوسرے ملک سے چلتے ہوئے؟ دوسری طرف ناظرین، کچے کے ڈاکو انہیں اپنے یوٹیوب چینل بنا لیا ہے۔ ایک تو پولیس نے بھی اپنے یوٹیوب چینل بنایا ہے، اکثر ٹک ٹاک پہ ان کی چیزیں آتی ہیں، بڑے بڑے اچھے پولیس افسر بھی ہیں، دیانتدار بھی ہیں، محنتی بھی ہیں، لیکن آج کل کچھ لگڑ بگڑ کی ضرورت ہے خوش آمدیوں کی۔ کچے کے ڈاکو میں ناظرین اب تک درجنوں آپریشن ہو چکے اور اس میں اربوں روپے لگ چکے ہیں، اور ہر آپریشن کے بعد کامیابی کا دعویٰ کیا جاتا ہے۔ 12 کانسٹیبل جو شہید ہوئے، اس کا ذمہ دار کون ہے؟ ان کا ٹینٹ پانی میں بارش کی وجہ سے آ گیا تھا، ان کے پاس پراپر انتظام نہیں تھا دشمن ڈاکوؤں کو حملہ کرنے کے لیے۔ ڈاکوؤں کو اسلحہ دے کون رہا ہے؟ پاکستان پنجاب میں ہی ہے نا۔ اگر آئی جی پنجاب اتنی محنت کر کے پی ٹی آئی کو دیوار کے سگاسا لگاتے ہیں تو کچے کے ڈاکوؤں کو کیوں نہیں کر سکتے؟ کچے کے ڈاکوؤں پہ درجنوں اربوں خربوں کے آپریشن ہو چکے ہیں۔ جو مرات آتی ہیں افسر اپنے لیے لیڈ کے گن مین یا وزیروں کے لیے رکھ لیتے ہیں۔ کیا اس کچے کے علاقے میں بار بار آپریشن کر کے اربوں روپے لگا کر کامیابی کے دعوے کرنے والے افسران سے سوال نہیں ہونا چاہیے؟ بتاؤ، وہ سپاہی جو شہید ہو گیا غریب باپ کا، اس کے قاتل کون ہیں؟ بارہا تم نے آپریشن کیا اور ہر دفعہ ناکام کیا، کامیاب کیوں نہیں ہوا؟ کچے کے ڈاکو کیا پاکستان کے اداروں سے زیادہ مضبوط ہیں؟ پولیس سے زیادہ مضبوط ہے؟ رینجر سے زیادہ مضبوط ہے؟ ایک پلاننگ ہے، بلوچستان کی طرف کچھ حصہ، سندھ کی طرف، پنجاب سے پلاننگ کر کے جائیں، ہیلی کاپٹر لے جائیں، اس راستے کو صاف کریں۔ نو گو ایریا بنا دیا ہے آپ نے رحیم یار خان کو۔ ایسا کمپیٹنٹ آئی جی آپ نے تعینات کیا ہے کہ میری گزارش ہے، چلو کچے کے وہ، کیونکہ سنا کسی وزیر نے کہا ایک ایس ایچ او کی مار ہے، وہ جو کہ بلوچستان میں اللہ معاف کرے ہوا، جہاں ہمارے سیکورٹی کے جوان شہید ہو رہے ہیں۔ تو کچے کے ڈاکو تو آئی جی صاحب آپ ختم نہیں کر سکے۔ پی ٹی آئی پہ تو آپ نے ہزاروں، لاکھوں نہیں تو ہزاروں مقدمات تو درج کر دیے۔ یقیناً آپ کی تعیناتی کے لیے بلوچستان کی عوام منتظر ہے۔ ہمیں یقین ہے کہ اس پہ دیکھا جائے گا، اور کچے کے ڈاکوؤں میں ہونے والے آپریشنوں کی اربوں روپے کاسٹ آ چکی ہے، وہ کون کون کھا گیا، اس کا احتساب ہونا چاہیے، اس کا جواب ہونا چاہیے۔ اگر رحیم یار خان نہیں محفوظ تو اسلام آباد بھی محفوظ نہیں۔ بلوچستان میں دہشت گردی ہو رہی ہے تو رحیم یار خان میں بھی ہو رہی ہے، پنجاب اور بلوچستان میں کیا فرق رہ گیا؟ 8 دہشت گردی کے واقعات ہو چکے ہیں۔ دوسری طرف ناظرین، میں نے گزارش کیا کراچی سے خیبر تک تاجروں نے مہنگائی کے خلاف
बढ़ती हुई बिजली की कीमत के खिलाफ, रोज़मर्रा की अशिया के खिलाफ, पेट्रोल गैस के खिलाफ, बढ़ते हुए कर्ज़ों के खिलाफ, कराची से खैबर तक ताजरों ने, पीटीआई ने इसकी हमायत की, मौलाना फजलुर रहमान ने, एएनपी ने, हर तरफ पहिया जाम हड़ताल थी। इससे पहले कि आपके पास एलसी खोलने के लिए डॉलर ना हो और पेट्रोल भी ना आ सके, इस बोझ हुकूमत को अपने गले से उतार फेंको। मैं अदारों से भी गुजारिश करता हूँ, खुदा के लिए, ये चोरी के मंडेट वाले इस मुल्क पर बोझ बन चुके हैं। दहशतगर्दी दोबारा अरूज पर, करप्शन के मुकाबले हो रहे हैं, बेरोजगारी की इंतहा पहुंच चुकी है, नौजवान मुल्क से छोड़कर जा रहे हैं। पाकिस्तान में किसी को कोई पता नहीं कि क्या होगा। अगर ये शटर डाउन हड़ताल मजीद चलती है तो क्या मुकम्मल हो सकते हैं, इससे कितने अरब रुपए का नुकसान होगा। हुकूमत इन्हें कन्विंस नहीं कर सकी और ताजरों ने कहा है और पीटीआई ने कहा है कि वो 8 सितंबर का जलसा ऐसा करेंगे कि पाकिस्तान की तारीख में होगा। अब देखना ये है कि हमारी हुकूमत, हमारी पुलिस पंजाब की या दीगर सूबों की पुलिस कच्चे के डाकू और बलूचिस्तान में होने वाली दहशत गर्दियों के खात्मे के लिए उनको जहन्नुम रसीद करते हैं, उनके खिलाफ कार्रवाई करते हैं, या पीटीआई का जलसा रोकने के लिए बसें रोकते हैं, कंटेनर खड़े करते हैं, इमरान खान को जेल में रखते हैं और उन्हें रोकने के लिए सारी ताकत सर्व करते हैं और अरबों रुपए के वसाइल लगाते हैं। दूसरी तरफ नाज़रीन, हमारे रेहाना डार, उमर डार की, उस्मान डार की वालदा सिलेक्शन वाले वज़ीर दफा ख्वाजा आसफ भी कमाल आदमी है। 18 में इलेक्शन हारते हैं तो कहते हैं मैंने कमर जावेद बाजवा को फ़ोन किया, अगले दिन मैं जीत गया। फिर कहते हैं जनरल फैज़ हमीद ने और कहा था कि मुझे आर्मी चीफ बना दें, मैं आपको पीटीआई को फिक्स कर दूंगा। बाजवे ने भी हमसे एक्सटेंशन मांग रही थी। और तुम कैसे दोगले लोग हो यार, एक तरफ कहते हो कमर बाजवा और फैज़ हमीद 18 के इलेक्शन चोरी करके इमरान खान को दिए, दूसरी तरफ आप उनके साथ डील कर रहे थे। और खुद ख्वाजा आसफ ने कहा हमें तो नवाज शरीफ जब मुजरम थे, सजा याफ्ता थे, जेआईटी बनी जिसमें एमआई, आईएसआई, आईबी, पुलिस, एफआईए, कस्टम, एफबीआर, दीगर महकमों की जेआईटी के बाद सुप्रीम कोर्ट की फाइंडिंग दी और सजा आपको दी गई, तो आपने कहा हमें हुकूमत या अदालतों ने नहीं, कमर जावेद बाजवा ने भेजा। वज़ीर दफा ख्वाजा आसफ का बयान रिकॉर्ड पर मौजूद है। अब ख्वाजा आसफ क्या कहते हैं, पीटीआई वाले सब्र करें, मुल्क में सबसे ज़्यादा महफूज जगह जेल है, यानी कि इमरान खान अडयाला जेल में बंद है। वो कितने बदकिस्मत वज़ीर दफा हो यार, तुम पाकिस्तान की सरजमीन पे, जिसे कायदे आज़म ने आज़ादी की शम्मा जलाने के लिए बुलाया था, जिसमें अक़लियत को दिया गया था, आपके ख्याल में पाकिस्तान में हर दफ्तर, हर घर, हर जगह, हर पार्क, हर हस्पताल, हर स्कूल, हर एयरपोर्ट से ज़्यादा महफूज जगह जेल है? ख्वाजा साहब ताड़ी मेहरबानी, रेहाना डार को हार गए तो जाओ फिर जेल रहो। अगर आपकी नज़र में पाकिस्तान आज़ादी की कीमत ही कुछ नहीं है, आपने कहा पीटीआई वाले बिल्कुल मुतमिन हो जाए, पाकिस्तान में सबसे महफूज जगह एयरवे की ये सुर्खी लगी है वेबसाइट पे, जगह जेल है, तो फिर अंब खान ਲਈ बाजवे ने डील करके नवाज शरीफ ਨੂੰ लंदन भेजा सी जे, तुसी वज़ीर दफा हो, खुदा का वास्ता इस वजारत का ही मुकाम समझे, आपके कंधों पर बहुत भारी जिम्मेदारी है। गो कि जब से आप वज़ीर दफा बने हैं पाकिस्तान में दहशत गर्दी बढ़ गई है, क्योंकि आप सियासी मुखालफिन को कुचलने पे यकीन रखते हैं। आपने तारड़ साहब नहायत काबिल एहतराम है, उनसे ज़्यादा हमारे दोस्त आईयू को बना देते तो वो इन्फॉर्मेशन ज़्यादा बेहतर डील कर लेते। खुदा के लिए राइट मैन फॉर राइट जॉब पर आए, पीटीआई माइनस नहीं होनी। इमरान खान इतना प्लस हो चुका, बानी पीटीआई को अगर आपने 8 सितंबर इस्लामाबाद में जलसे से ना रोका तो पाकिस्तान की तहरीक का जलसा होगा। और इमरान खान ने कहा है कि मैं जानता हूँ कि नवाज शरीफ लंदन भागने की तैयारी कर रहे हैं, ये जहाँ मर्जी भाग जाए। वो एक पुराना था, मैं नवाज शरीफ के लिए गंजिया तू जिधर भजेगा तेन उत्थे अंडे वजनगे। ये किसी सियासी लीडर के नहीं कह रहा, ऐसे स्टूडेंट लाइफ में नारे होते थे, गंजिया जिथे भजेगा तेन उत्थे अंडे वजनगे। तो लिहाजा मुल्क का पैसा लूटने वाले जहां भी भागेंगे, इमरान खान का कहना है वो उन्हें वापस लाएंगे और कानून के मुताबिक कार्रवाई करेंगे और पाकिस्तान में हकीकी आज़ादी के लिए जद्दोजहद जारी रहेगी जब तक साजिशी अनासरों को
قانون کے مطابق سزا نہیں ملتی۔ ناظرین، یہ وہ صورتحال ہیں، ایک طرف بلوچستان کی صورتحال، دوسری طرف کچے کے ڈاکو، تیسری طرف مہنگائی کی وجہ سے تاجر، اور چوتھی طرف عمران خان کو مائنس کرتے کرتے حکومت خود ناپسندیدہ ہو گئی اور عمران خان 8 ستمبر کو نہ روکا گیا تو ایک اہم اعلان کریں گے جو حکومت کے لیے وینٹیلیٹر کا زیادہ چلنا مشکل ہوگا اگر جلسہ کرنے دیا گیا۔ ایک اہم وزیر جو قانون سازی کر رہے تھے، ان کی ملاقاتیں ناکام ہو گئی اور نواز شریف نے گزشتہ روز ان پر ناراضگی کا اظہار کیا اہم وزیر پر کہ آپ باتیں تو بڑی کرتے ہیں، آپ فائد عیسیٰ کو ایکسٹینشن نہیں دلا سکے، چیف جسٹس آف پاکستان۔ کل کیا ہوگا؟ آئندہ آپ کو مزید حالات سے آگاہ کرتے رہیں گے۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی اور ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔